नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का जो एक अहम नुक्ता हमें आज नज़र आता है वो अमेरिका की दोस्ती को अपनी कामयाबी का एक जीना तस्वर करना ही नहीं बल्कि उसे एक मोहरा करार देना और उसे हरफ आखिर जो है वो करार देना। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो है मुसलसल जो है बुनियाद मरसूस के नतीजे के अंदर हिंदुस्तान के जो जहाज़ गिरने का जो अमल है उसको अपनी हर डिबेट के अंदर जो है या डिस्कशन के अंदर जो है वो शामिल करता हुआ नजर आता है। हमारे लिए हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ फतह का जो बयानिया है उससे चूँकि उसको तक़वियत हासिल होती हुई नज़र आती है, इसलिए अवामी सतह के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप हैज़ बिकम अ रेफरेंस फॉर द गवर्नमेंट ऑफ द पाकिस्तान टू एस्टेब्लिश the proud which the government of the Pakistan feel on having the victory in the Bunyani Marsu, or especially on the basis of that victory and the pride that should be honored by the army. तो यहाँ पर जाकर हम जो इस कॉन्सेप्ट के अंदर जाकर हम जब देखते हैं तो एक तफाखुर जो हमें हर सतह पे हर मौके के ऊपर नज़र आता है, रेफरेंस हम उसका इस्तेमाल करते हुए भी नज़र। लेकिन मैं अगर पोलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर देखूँ तो पाकिस्तान और अमेरिका के तल्लुकात के जो पहलू हैं उन पहलुओं के जो सिस्टमिक एनालिसिस जो है वो या एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट के तौर पर या इंटरनेशनल रिलेशन के तालिब इल्म के तौर पर जो एनालिसिस बनता है वो सबसे पहला ये बनता है कि अमेरिका एक सुपर ताकत है और पाकिस्तान एक डेवलपिंग कंट्रीज। दोनों के दरमियान जो मफादात की हम आहंगी का कोई तस्वर होगा तो तल्लुकात की जो है वो नशोनुमा होगी, वरना हालात वाक़यात के अंदर जो है वो कशीदगी का पैदा होना कोई मान ही नहीं रखता। और ये हम एक कहानी में भी जानते हैं जिसके अंदर जो है वो एक भेड़िया और एक बकरी का हमने सुना था। तो बकरी का जब गुनाह ना भी हो तो भेड़िया को उसे सजा देना चाहे तो उसके बाप दादा के गुनाह भी लाकर उसे जब हड़प कर सकता है। तो इस तरह कहते हैं यहाँ पर जो एक सुपर ताकत है वो भेड़िए की मानद है और पाकिस्तान की हैसियत उसके मुकाबले में एक बकरी की मानद है। लिहाजा बकरी जो है वो ये दावा नहीं कर सकती कि भेड़िया जो है वो उसके मफादात के तहफ़्फ़ुज़ का जो है वो एक माखज़ है। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि भेड़िया जो है वो इस वक्त जो है वो बकरी को जो है वो निगलने के लिए जो है वो कोई बयानिया बनाता हुआ नजर। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो कभी भी अपनी जो है उस बयानिए को इख्तियार नहीं करेगा। जब भी उसे भूख लगी, जब भी उसे बकरी की ज़रूरत पड़ेगी, वो उसको खाने में कोई देर नहीं लगा। और ये हमारी पूरी तारीख भी इसी बात की अक्कासी करती है। इसलिए मैं यहाँ पर जाकर जो है वो बहुत से ऐसे पहलू जिसके अंदर मुझे ये अंदेशा पैदा होता है, बजाय इसके कि मैं ये कहूँ कि भेड़िया ने मेरे साथ दोस्ती कर लिया या एक ऐसा निज़ाम वज़ा हो गया कि जिसमें भेड़ और बकरी जब वो एक घाट पे पानी पी सकते हैं, ना वो निज़ाम कायम हुआ है, ना वो हालात वाक़यात हैं जिसके अंदर हम ये बुनियाद बना रखें कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो तल्लुकात है वो डोनाल्ड ट्रंप के बयानिए की बुनियाद पर जो है वो एनालिसिस किए जाए। क्योंकि वर्ल्ड पॉलिटिक्स और वर्ल्ड फेयर के अंदर और बहुत सारे पहलू हैं जो आपके बयानिए से, क्योंकि बयानिया जो है वो पॉलिटिक्स का हिस्सा है, वो इंटरनेशनल रिलेशन का हिस्सा नहीं होता। तो हम जब तक इंटरनेशनल रिलेशन को पॉलिटिक्स से अलग होकर नहीं समझेंगे उस वक्त तक हम पाकिस्तान और अमेरिका के जो तल्लुकात हैं उसकी सही नोयत को नहीं समझ सकेंगे। इसलिए मैं एक पॉलिटिक्स के तौर पर नहीं बयानिया पाकिस्तान की हुकूमत क्या कह रही है या अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप क्या कहता है, बल्कि इंटरनेशनल रिलेशन के जो बाहमी असूल और ज़वाबत है उसकी बुनियाद पर देखते हैं। अब यहाँ पर जाकर हमें जो पहला असूल मैंने कहा कि सुपर ताकत है और डेवलपिंग कंट्री है, दोनों के दरमियान तल्लुकात की कुशादगी का तल्लक ये जो है वो मफादात किया। तो इस वक्त जो है वो अमेरिका के जो मफादात हैं उन मफादात के लिहाज से हम आहंगी का कोई तस्वर जो है वो पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो है वो नशोनुमा पाना तो बहुत दूर की बात है, पैदा होता भी मुझे नज़र नहीं आता। क्यों कि इसराइल के जो एजेंडा है, जो अब्राहम एकॉर्ड का जो तस्वर है, फिर इसी तरह जो है वो चाइना के साथ जो हॉस्टिलिटी का तस्वर है, भाई ये वो तमाम, फिर रूस के साथ और सेंट्रल एशियन रियासतों के साथ जो है वो तल्लुकात का जो ताल्लुक है, यूक्रेन की लड़ाई का जो तनाज़ा है, इस तरह वो तमाम पहलू जो हैं जिसके अंदर अमेरिका अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो इशू समझता है वहाँ पर पाकिस्तान जो है उसके मुखालफ सिमत में खड़ा होगा जहाँ पर अमेरिका के मफादात हैं। तो इस तरह जब आप अमेरिका के मफादात की नफ़ी कर रहे हो और दूसरी तरफ आप ये तसव्वुर करें कि हम कोई एक ऐसा अमल को पा रहे हैं जहाँ पर पाकिस्तान और अमेरिका के तल्लुकात जो है वो कुशादा से कुशादा और मुस्तहकम से मुस्तहकम होते चले जा रहे हैं। मैं ये इस हकीकत की अक्कासी नहीं करता। हकीकत की अक्कासी ये करता है कि उसने पाकिस्तान के साथ अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जितने हम आहंगी के जो तस्वुरात थे वो हासिल किए। एक तरफ उसने एज ए टूल पाकिस्तान को यूज़ किया अगेंस्ट द इंडिया टू एस्टैब्लिश
ہز جو ہے وہ وزڈم آن دا انڈیا کہ انڈیا از اٹ سیلف ناٹ ایبل ٹو ایون ڈیفینڈ دا پاکستان ایون، اور یہاں تک وہ کیسے تصور کر لے کہ وہ چائنا کا مقابلہ کر سکتا ہے. تو اٹ مین کہ وہ ایک جتنا زیادہ اس کی سفرنگ کو بڑھا کر بیان کرے گا، انڈیا کے اندر جو ہے وہ ایک فیئر آف سروائیول جو ہے یا فیئر آف سٹیٹس جو ہے وہ پیدا ہوتا چلا جائے گا. اور میں پاکستان کو ایک اس نے بنیاد بنا کر جو ہے وہ ہندوستان کے اندر وہ کامیابی حاصل کی، اور یہی وجہ ہے کہ 10 سال کا ایک دفاعی معاہدہ جو ہے وہ ہندوستان کو، اب ہندوستان کے لیے امریکہ کے انڈر امبریلا آ جانا جو ہے یہ ایک ہندوستان کی ہیوملیشن کا ایک کانسیپٹ پیدا نہیں کرتا، اس کی کمزوری کا سبب نہیں پیدا کرتا، بلکہ اس خطے کے اندر جو ہے وہ امریکہ کے جو انفلوئنس ہے اس کو بھی کرتا ہے، اور پاکستان کے لیے بھی معنی اور مفہوم رکھتا ہے کہ پاکستان کا جو طاقت کا جو توازن وہ یہ تصور کرتا ہے کہ ہم نے چینج کر دیا بنیادی مرسول کے اندر، وہ طاقت کا توازن جو ہے وہ چینج نہیں ہوا. امریکہ جو ہے جب چاہے گا، اور یہ طاقت کا توازن انہوں نے اسی وقت تبدیل کر دیا کہ جب ہم ایک بہت بڑی کامیابی کا دعویٰ کرنے جا رہے تھے، وہاں جا کر ایک ان کا عمل جو ہے پیغام جو ہے وہ ہندوستان کو جو ہے وہ شاید اس نقصان سے، بلکہ یقینی اس نقصان سے بچانے میں کامیاب رہا جو ہندوستان کو پہنچایا جا سکتا تھا، یا جس کا شکار ہندوستان یقینی ہوتا ہوا نظر آتا. تو اس طرح کہتے ہیں وہاں پر ہم نے فتح کا جشن تو منا لیا، لیکن اس فتح کو جس طرح اینڈ کرنا چاہیے تھا وہ اینڈ شاید امریکہ کی جو ہے مداخلت کی وجہ سے ویسا نہ ہو سکا. اور اگر امریکہ نے اس جنگ کے اندر اگر کسی کو فیس سیونگ دی ہے تو دیٹ از ناٹ دا پاکستان، دیٹ از انڈیا. تو یہاں پر بھی جا کر اس کا جو کاؤ ہے وہ انڈیا کی طرف ہے. پاکستان از جسٹ اے ٹول فار یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ٹو انشور ہر اون انٹرسٹ ویزا ویز انڈیا. تو اسے کہتے ہیں یہاں پر ہم جس کو اپنا فخر سمجھیں وہ اسے ٹول کے طور پر تصور کرتا ہے، اور جو جتنے تمام دیگر پہلو ہیں پھر وہ یہاں پر جا کر ہم دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر بھی چینج آف دا گورنمنٹ موجود نظر آتی ہے، جو تصورات ہمیں نشو نما پولیٹیکل سائنٹسٹ کے طور پر دیکھنے نظر آتے ہیں. پھر اسی طرح امریکہ کے اندر بھی جو حالات و واقعات اور کرائن ہے وہ اس بات کی کو یقینی بناتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ تو نہیں آئے گا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی کا بھی اقتدار جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی کا بھی اقتدار آ جائے تو ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیوں پر نشو و نما پانا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. تو یہاں پر اگر وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے مد مقابل پارٹی آ جاتی ہے ڈیموکریٹ پارٹی، تو ڈیموکریٹ پارٹی کا جتنا تر انحصار ہوگا وہ ان جس طرح کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان کے ساتھ اپنی تعلقات کی نشو و نما کو جو بائیڈن کا بیہیویئر ایک ذریعہ بنایا، تو وائی ناٹ جو ہے وہ اگر ڈیموکریٹ نیکسٹ آ جائیں گے تو وہ اپنا بیہیویئر جو ہے ان ملکوں کے ساتھ زیادہ ایسے بنائیں گے جن کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ کا رویہ جو ہے وہ ہاسٹائل ہے. تو اس طرح سے ہمیں جو امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کا جو پہلو ہے وہ بین الاقوامی تعلقات کے نقطہ نظر سے دیکھنا چاہیے، ایک سپر طاقت اور ایک ڈیولپنگ کنٹری کے باہمی تعلقات کے نقطہ نظر سے دیکھنا چاہیے. ورلڈ افیئر کے اندر جو ہونے والے واقعات، اور بالخصوص سب سے میں نے کہا کہ ایک پیمانہ بنا کر رکھنا چاہیے کہ واٹ آر دا بیسک انٹرسٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اینڈ ہاؤ فار پاکستان کین فلفل دوز desires, aims, claims, and the policies of the United States of America. تو جب تک آپ اس کی یہ سورس آف اسٹرینتھ جس حد تک جا سکتے، میں اگر پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر انٹرنیشنل ریلیشن کے اصولوں کے ضوابط میں دیکھوں تو جہاں پر جا کر مجھے اگر ریئلسٹک ایٹیچیوڈ کے ساتھ دیکھوں تو پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو تعلقات کی وسعت کے جو پیمانے ہیں وہ پیدا ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے. ہاں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کے درمیان جو اختلافات کی خلیج پیدا کرنے والے عوامل ہیں وہ چنگاری اگر آج موجود ہے تو وہ سلگتے ہوئے آگ بنتی ہوئی نظر آتی ہے. کاش ہم جو ہے وہ اس چنگاری کو دیکھ سکیں، کیونکہ جب چنگاری ہوتی ہے کہا جاتا ہے جہاں دھواں اٹھتا ہے وہاں کچھ نہ کچھ تو جلا ہوتا ہے. تو مجھے وہاں پر چنگاری بھی نظر آتی ہے، تو اگر نہ بھی نظر تو دھواں تو اٹھتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یہ چنگاری بن جائے گی اور چنگاری آگ سلگ جائے گی. یہ حالات و واقعات، اس لیے پاکستان کو اپنے جو تعلقات ہیں امریکہ کے ساتھ اس کو اس انداز میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جس انداز کے اندر جو ہے وہ پاکستان ان تعلقات کے جو مثبت پہلو ہیں اس کے تو حاصل کرے، لیکن آئندہ اس کے اندر منفی نتائج پیدا ہونے کا مقابلہ کرنے کی اپنی صلاحیت ضرور پیدا کرے. تھینک یو ویری مچ.